सामीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। मौजूदा दौर में भी नौजवानों की बेराह रवी पर अक्सर लोग सीख पा हैं कि आजकल के नौजवान जुराइम में मुलविस हैं। सभी नहीं लेकिन अक्सर वो माँ बाप की आंखों में आंखें डाल कर बात कर रहे हैं और घर से भाग जाने या खुदकुशी की धमकी भी देते हैं। ये सब सूरत हाल बहुत तशवीशनाक है और अहले खाना नौजवानों की इस बेराह रवी का जिम्मेदार मुआशरे को ठहराते हैं। मगर सोचने की बात यह है कि मुआशरा बजाते खुद कुछ भी नहीं है। हम सब मिलकर मुआशरा बनाते हैं और सभी इसमें किसी न किसी तरह से बिगाड़ के भी जिम्मेदार हैं। क्या खूब किसी ने कहा है, गफलत की नींद में सोया हुआ है हर बशर, जिंदगी की आरज़ू में खोया हुआ है हर बशर, आखिरत की फिक्र है ना कोई बंदगी का ख्याल, ख्वाहिशों के जाल में जकड़ा हुआ है हर बशर। किसी भी मुल्क कौम की तरक्की और उरूज का दारोमदार मुआशरे के हर फर्द पर है और अगर नौजवान नस्ल से इतनी उम्मीदें हमने वाबस्ता कर ही रखी हैं तो इस नस्ल को सही राह दिखाना, इनकी तरबियत करना, सही गलत में फ़र्क समझाना, सेहतमंद सरगर्मियों में मसरूफ़ रखना सिर्फ़ और सिर्फ माँ बाप का ही फ़र्ज़ है और ये वक्त की ऐन ज़रूरत भी है। यहाँ ये बात भी मलहूज़ खातिर रहे कि औलाद की तालीम और तरबियत में कोताही आखिरत में मुआख़ज़े का सबब बन सकती है। इसीलिए अल्लाह ताला अहले ईमान को खिताब फरमाते हैं, ए ईमान वालों, अपने आप को और अपने अहलो अयाल को जहन्नुम की आग से बचाओ कि जिसका ईंधन लोग और पत्थर हैं। इस पर सख्त और ताकतवर फरिश्ते मुकर्रर हैं जो अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते, उन्हें जो हुक्म दिया जाए वो कर गुजरते हैं। नारे जहन्नुम से बचने की फिक्र जिस तरह खुद को करनी है, इसी तरह से औलाद को बचपन से ही वालिदैन ऐसी तरबियत करें कि इनमें दीनी शऊर पुख्ता हो और बड़े होकर वो ज़िंदगी के जिस मैदान में भी रहें, ईमान व अमल साले से इनका रिश्ता ना सिर्फ कायम रहे बल्कि मजबूत रहे। हमारे घरों में टाइम टेबल बनाने का तो रवाज ही नहीं है और चीज़ों को याद दहानी के लिए लिख लेना, नोट कर लेना, इसे भी मायूब समझा जाता है या यूं कहें कि तौहीन समझा जाता है। और दूसरी तरफ वक्त की कमी का रोना रोया जाता है कि वक्त का पता ही नहीं चलता। जब इंसान वक्त नोट करना शुरू करता है तब उसे इल्म होता है कि मेरा वक्त कहाँ पर सर्फ हो रहा है और मुझे कितना वक्त लगाना चाहिए और कितना उस काम पे नहीं लगाना चाहिए। और जहाँ हमें हुनर सीखने की ज़रूरत है कि बच्चों के भोलेपन को और शरारतों को बर्दाश्त कैसे करना है और चीज़ों को किस तरह से मैनेज करना है, ये हुनर सीखने पर हमारा बिल्कुल भी कोई रुझान, कोई तवज्जो नहीं है। और जब बच्चे बड़े होते हैं तो उन्हें भी वालिदैन को बर्दाश्त करने का हुनर आता ही नहीं है और ना ही चीज़ों को वक्त के साथ मैनेज करने का सलीका आता है। और फिर वालिदैन शिकायत करते हैं कि बच्चे बदतमीज़ हो गए हैं, बदजुबान हो गए हैं, इन्हें चीज़ें मैनेज नहीं करना आती, हमारी बात नहीं सुनते और हमें वक्त नहीं देते। इसी तरह अपनी जिम्मेदारियों से दस्तबरदार होने के लिए एक और बहाना हमारे पास बहुत अच्छा है कि ज़माना ही ख़राब आ गया है। आप तारीख उठा के देख लें कि हर दौर में अच्छे और बुरे होते ही हैं। कई कौमों पर अजाब इसी वजह से आ पड़ा कि वो बुराइयों की तमाम हदें क्रॉस कर गए तो ही अजाब का सामना उन्हें करना पड़ा। अगर आपने पिछली वीडियो देखी है कि बिलीफ सिस्टम क्या है तो इसमें वाज़े तौर पर बताया गया है कि बच्चा एक ब्लैंक पेपर की तरह होता है, इस पर जो भी आप लिखेंगे तो वही वो बन जाएगा। हमें याद रखना चाहिए कि जिस्मानी ज़ुबान यानी कि बॉडी लैंग्वेज और अल्फाज यानी कि वर्ड्स का बातचीत में और तबादला ख्यालात में कितना किरदार होता है। अगर कम्युनिकेशन स्टडीज़ को बगौर देखें तो इसके मुताबिक अल्फाज कम्युनिकेशन का 7% होते हैं जबकि बॉडी लैंग्वेज और टोन ऑफ वॉइस ये मिलकर 93% बनाते हैं। यानी जो आप अमलन कर रहे हैं बच्चा इनसे बहुत ज़्यादा सीखता है। मिसाल के तौर पे घर की बेल हुई, मैंने बेटे को कहा कि अगर कोई पूछे वालिद साहब के बारे में तो कहना कि वालिद साहब घर नहीं हैं।
یہ بچے نے سیکھ لیا کہ باپ نے جو کہا ہے وہ ٹھیک کہا ہے۔ بچپن میں ماں باپ ہی بچے کے لیے رول ماڈل ہوتے ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کیا چیز ہے جو اس تعلق کو خوشگوار اور پائیدار کر سکتی ہے۔ آپ سے ہی اگر پوچھا جائے کہ والدین اور اولاد کے درمیان کون سی ایسی چیز ہے جو کہ اس تعلق کو خوشگوار اور پائیدار کر دے، مجھے امید ہے کہ آپ کے ذہنوں میں بھی یہی بات ہوگی کہ تربیت، عزت و احترام اور برداشت۔ اور مجھے یہ بھی امید ہے کہ زیادہ تر کے ذہن میں یہی بات ہوگی کہ اولاد کی تربیت کی جانی چاہیے کہ وہ والدین کا عزت و احترام ضرور کریں، اور اگر ایسی ہی بات ہے تو معذرت کے ساتھ آپ غلطی پر ہیں۔ اولاد کی تربیت کے ساتھ ساتھ والدین کو اپنی تربیت بھی کرنا انتہائی ضروری ہے، کیونکہ والدین اپنی تربیت کی ذمہ داری تو لے سکتے ہیں لیکن بچے اپنی تربیت کی ذمہ داری نہیں لے سکتے۔ لیکن ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو 4 ایسی صلاحیتیں دی ہیں کہ جو وقت کے ساتھ انسان میں پختہ ہوتی ہیں، اور کسی میں جلدی اور کسی میں بدیر۔ اب وہ 4 صلاحیتیں کون کون سی ہیں، اس کے لیے ایک الگ ویڈیو انشاءاللہ میں جلد بناؤں گا۔ اسی طرح برداشت کی بات کریں تو بچوں کی پرورش میں برداشت بڑوں کو ہی کرنا پڑتا ہے، کیونکہ بچوں کو تو اتنی سمجھ ہی نہیں ہوتی، انہیں تو بس کھانا پینا، سونا، کھیلنا کودنا اور شرارتوں سے ہی غرض ہوتی ہے۔ اب عزت و احترام کی بات کریں تو عزت و احترام ہمیشہ 2 طرفہ ہوتا ہے، یک طرفہ نہیں ہوتا۔ ہم اولاد کو یہ تو بتاتے ہیں کہ جنت ماں کے قدموں تلے ہے، اور باپ جنت کا درمیانی دروازہ یعنی سب سے بہتر دروازہ ہے، مگر خود کی تربیت نہیں کرتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منسوب حدیث میں آتا ہے کہ اکرموا اولادکم، اپنی اولاد کی تکریم کرو، عزت کرو۔ اسی طرح سے ایک اور مقام پر آتا ہے لیس منا من لم یرحم صغیرنا ویوقر کبیرنا، جو شخص ہمارے چھوٹوں پر رحم نہ کرے اور ہمارے بڑوں کی توقیر نہ کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ یہاں بھی بڑوں کی عزت و احترام اور توقیر سے پہلے چھوٹوں پر رحم اور ان سے اچھے سلوک کا حکم دیا گیا ہے۔ اسی طرح آپ سب کو معلوم ہے کہ سلام کے بارے میں جو حکم ہے وہ بھی یوں ہے کہ بڑے چھوٹوں کو سلام کریں، ہمیشہ نہیں، خاص حالات میں اور خاص عمر تک۔ اس کی وجہ اور حکمت یہ ہے کہ اچھے اخلاق اور عمدہ خصائل بڑوں سے چھوٹوں کی طرف منتقل آسانی سے ہو سکتے ہیں۔ لہٰذا اگر ہمیں اپنی اولاد سے عزت و احترام کروانا ہے تو ہمیں بھی ان کی عزت و احترام کا خیال رکھنا ہوگا۔ چلڈرن لرن ریسپیکٹ بائی بینگ ریسپیکٹڈ۔ ان سب باتوں کا خلاصہ یہ، نمبر 1، اولاد سے عزت و احترام کروانے کے لیے ہمیں بھی ان کی عزت و احترام کا خیال رکھنا ہوگا۔ نمبر 2، بچوں کی صحیح پرورش میں صبر اور برداشت والدین کو ہی کرنا پڑتا ہے۔ نمبر 3، اولاد کی تربیت کے ساتھ ساتھ والدین کو اپنی تربیت کی بھی اشد ضرورت ہوتی ہے، لیکن افسوس کہ ہم بچوں کی تربیت کے دوران اپنی تربیت اور اصلاح کو بھول جاتے ہیں۔ نمبر 4، بچے بلینک پیپر کی طرح ہوتے ہیں، انہیں جو بھی پریکٹیکل نظر آئے گا وہ وہی سوچنے، سمجھنے اور دیکھنے لگ جائیں گے اور آخر میں کرنے لگ جائیں گے۔ نمبر 5، ہم اپنی ذمہ داریوں سے دستبردار ہونے کے لیے جو بہانے بناتے ہیں وہ نہیں بنانے چاہیے۔ نمبر 6، ہر انسان کو ٹائم ٹیبل بنانے کی اشد ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ کرنے کے تو کام بہت کچھ ہوتے ہیں لیکن وقت اجازت نہیں دیتا۔ نمبر 7، اپنے آپ کو اور اپنے اہل عیال کو جہنم کی آگ سے بچانے کا واحد حل اولاد کی تعلیم و تربیت پر بھرپور توجہ دینا ہے۔ اور سب سے آخر میں نمبر 9، معاشرہ بذات خود کچھ بھی نہیں ہے، ہم سب مل کر معاشرہ بناتے ہیں۔ کسی بھی ملک و قوم کی ترقی اور عروج کا دار و مدار معاشرے کے ہر فرد پر ہے، اور اس سے آنکھ چرانے کی کوشش کرنا دنیا اور آخرت کی کامیابیوں سے آنکھ چرانا ہے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔